अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, 20 दिन का राशन स्टोर करने का हुक्म भी दे दिया गया है और ये भी बता दिया गया कि आज रात सुबह यानी 5 बजे तक हाई अलर्ट होगा। लाइन ऑफ कंट्रोल के तमाम इलाकों में, तमाम सेंसिटिव इलाकों में बिजली बंद कर दी गई है। अब तक की जो डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखेंगे। एक वीडियो सामने आई है कि किस तरह पाकिस्तान की एयरफोर्स ने, पाकिस्तान के जो JF-17 है, उन्होंने हिंदुस्तान के राफेल तैयारों को लाइन ऑफ कंट्रोल पे पसपा किया है। एक मिडभेड़ होने वाली थी, एक लड़ाई होने वाली थी, लेकिन हिंदुस्तान के जो राफेल तैयारे थे उनका जो अपना कोडिंग सिस्टम है वो काम नहीं कर सका, तो उनको अचानक वापस जाना पड़ा। वो वीडियो उसकी भी आपको बताएंगे। उसके साथ साथ हिंदुस्तान ने जी अब कुछ और तहकीकात की हैं, वो भी आपको बताएंगे कि वो कह रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ यानी उनके पास एक अब उनको प्रूफ मिला है कि हवावे की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई है। और इस कदर खौफ है चाइना का, चूंकि चाइना ने भी आज उनको एंगेज कर लिया है कि वो चाइना का नाम तक नहीं लिख सकते। और फिर जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है, तमाम सियासी जमातों को आर्मी जनरल साहब ने इकट्ठा कर लिया है। कल बहुत अहम दिन होने वाला है। पहले जरा बात करते हैं कि अभी इस वक्त क्या सूरत हाल है लाइन ऑफ कंट्रोल पे। इस वक्त भी अगेन जो अलर्ट है वो है, थ्रेट अभी भी है। और खास तौर पे लाइन ऑफ कंट्रोल के वो एरिए जो बिल्कुल नैरो बॉर्डर है, जहां पे बिल्कुल एक विद इन सेकेंड जो हिंदुस्तान के त्यारे वारदात डाल सकते हैं। लाइन ऑफ कंट्रोल चूंकि ऐसी इतना करीब है कि आपको विद इन नैनो सेकेंड्स, अगर आप JF-17 में या आप राफेल में, तो बहुत कम वक्त में आप अपनी वारदात डाल के वापस चले जाते हैं। लेकिन उन तमाम एरियाज पे इस वक्त अलर्ट है, हम तमाम लोग जाग रहे हैं। और इसके साथ साथ ये भी अब तय हो गया कि कोई जो आम लोग हैं, सिविल लोग हैं, वो भी जागते हैं, वो भी पहरा देते हैं। लेकिन इससे भी हैरान कुन बात यह कि हमारी जो एयरफोर्स है वो वहां पर भी मौजूद है। पहाड़ों पे जगह जगह एक एक चीज मॉनिटर हो रही है, कहीं से हिंदुस्तान अंदर घुसने ना पाए ये। और इसके साथ आम जो लोग हैं वो भी असला लेके, वो भी ट्रेनिंग ले रहे हैं। और इतना खौफ है हिंदुस्तान को कि चूंकि अब आपने ये तो नहीं सुना होगा कि हिंदुस्तान की जो कौम है वो भी हिंदुस्तानी फौज के पीछे खड़ी हो गई है कि हम भी लड़ने के लिए तैयार हैं। ये तो सिर्फ पाकिस्तानी करते हैं। पाकिस्तानी जब ऐसा मुश्किल वक्त आता है तो वो सरहदों पर पहुंच जाते हैं। और आज नीलम वैली में लिटरली लोग पहुंच गए अगले मोर्चों पे सामान उठा के कि भाई हम भी लड़ेंगे। ये बहुत कम ये चीज देखी जाती है। आई विश इमरान खान बाहर होते तो शायद इस वार की डायनामिक्स ही चेंज हो गई होती, शायद ये इतना लंबा चलती भी ना, और हिंदुस्तान को मालूम होता कि भाई यहाँ पे तो सूरत हाल बहुत डिफरेंट है। बहरहाल अब हिंदुस्तान ने क्या किया जी, उन्होंने कहा जी कि बहुत बड़ी लीड मिली है उनको। इंडिया टुडे रिपोर्ट करता है, द टाइम्स ऑफ इंडिया रिपोर्ट करता है कि सिग्निफिकेंट लीड हैज इमर्ज विद सिक्योरिटी एजेंसीज। वो कहते हैं कि हमने डिटेक्ट किया है जो हवावे सैटेलाइट सिस्टम है, जो हवावे फोन्स हैं, वो इस्तेमाल हुए हैं ये पहलगाम का जो अटैक है उसमें। और हवावे ए चाइनीज कंपनी इज प्रोहिबिटेड इन इंडिया। हवावे जो कंपनी, आपको याद होगा हवावे का क्लेश चला था गूगल के साथ ट्रंप के दौर में, और उसके बाद इंडिया में भी हवावे को बैन किया गया था। अब वो कहते हैं कि ये जो डिवाइसेज हैं ये पाकिस्तान से स्मगल हुई हैं। और आखिर पे वो इतना लिखते हैं कि इन अदर फॉरेन कंट्री, या फिर चाइना से, वो चाइना का नाम नहीं लिख सकते क्योंकि आज चाइना ने भी उनको एंगेज कर दिया है। ये आलम है हिंदुस्तान का, और उनको चीन का लफ्ज लिखते हुए मौत पड़ती है। ये उनकी बहादुरी है। बहरहाल दूसरी तरफ अता तारड़ साहब कहते हैं जी कि हमने टेक्नोलॉजी में भारत का धड़न तख्ता कर दिया, हमने भारत के अकाउंट्स बंद कर दिए, हमने घर के अंदर घुस के मारा। आप इस बात को ले लें कि कितना ये कर सकते हैं या इन्होंने क्या किया होगा। लेकिन हकीकत ये है कि आज पाकिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में ये हुक्म दे दिया गया है कि हालात बिगड़ सकते हैं। 20 दिन का सामान राशन अपने पास स्टोर कर लें। और बंकर्स, आपको पता है कि वहां पे घरों के साथ बंकर भी बनाने का कॉन्सेप्ट है। जो लोग लाइन ऑफ कंट्रोल पे रहते हैं वो उसको एक अपना मोर्चा भी बनाते हैं। जब एक्टिव होती थी लाइन ऑफ कंट्रोल, बहुत ज्यादा फायरिंग होती थी जब, तो फिर हर घर के साथ एक बंकर भी बनाया जाता था। अब वो चूंकि बीच में अमन हो गया तो वो बंकर्स का वो ट्रेंड खत्म हो गया था। अब बंकर्स भी जरूरी कर दिए गए कि लोगों को अगर इस नौयत की जंग छिड़ जाती है तो फिर आपको बंकर भी लाजमी कर दिए कि आपको बंकर के अंदर शिफ्ट होना पड़ता है। वो जमीन के अंदर आप बनाते हैं खोद के, और वो जो बड़ा गोला पड़ता है मजाफात में भी इर्द गिर्द भी अगर पड़े तो वो उसमें इतनी ज्यादा नुकसान होने का खदशा नहीं होता। दूसरी तरफ ये भी हुआ है कि अब कल जो
DGISP آ رہے ہیں لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری جو ہے تمام سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں کو قومی سلامتی کی صورتحال پر بیک گراؤنڈ میں اس ابھی جو تسلسل ہمارا چل رہا ہے ہندوستان کے ساتھ اس کو لے کر ایک بریفنگ بھی دیں گے. بہت اچھا ہوتا ہے, یہاں پہ لیڈرشپ ہوتی ہے. اگین عمران خان کو بھی اس میں بلایا جاتا ہے, لیکن بلائیں گے نہیں, ظاہر ہے جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت ہندوستان جو کہہ رہا تھا کہ ہم گھسیں گے, وہ گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چیز آپ نوٹ کر لیں کہ آج بھی جو تھریٹ ہے وہ ہے اپنی جگہ پہ موجود, اور ہندوستان گھسنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور آج انہوں نے کیا کیا ہے, اس کے بعد میں آتا ہوں وہ رافیل کے اوپر. آج انہوں نے, ہندوستان کا میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ہندوستان کی ایک جو ان کی BSF ہے انڈیا کی, اس نے پاکستان کے ایک سپاہی کو ایک بارڈر سے اٹھا لیا, اغوا کر لیا. یہ ہندوستان کا میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے. لیکن اصل جو بات ہے, جو ویڈیو سامنے آئی ہے کہ کس طرح مقابلہ ہوا ہے پاکستانی ایئر فورس کا, وہ بہت زبردست ویڈیو بنائی گئی ہے. اس میں جی کہا گیا ہے کہ جو انڈیا کے رافیل تھے, 4 رافیل تیاریں لائن آف کنٹرول پہ پہنچے, انہوں نے آزاد کشمیر کے اندر گھسنے کی کوشش کی, تو ہمارے تیارے ادھر الرٹ تھے. ہمارے ریڈار سسٹم نے ان کو ڈیٹیکٹ کر دیا. ظاہر ہے جب آپ ریڈار سسٹم تو بڑا جدید خطوط پر جو ہے وہ اس کی کوڈنگ ہوئی ہے, جیسے وہ دیکھتے ہیں کوئی ایسا آبجیکٹ وہ ان کی طرف آ رہا ہے یا کوئی ایسی مومنٹ ہو رہی ہے, چونکہ اب اس لیول کی ٹیکنالوجی ہے کہ وہ ساؤنڈ کو بھی ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے, وہ مومنٹ کو بھی ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے, وہ میٹلز کو, تو وہ بہت ساری چیزیں تو پھر اس میں نظر میں آ جاتی ہیں, اس کی رینج میں آ جاتی ہیں. جب یہ ڈیٹیکشن ہو گئی کہ ہندوستان کے 4 رافیل طیارے لائن آف کنٹرول پہ فلائی کر سکتے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ بہت کم ٹائم ہوتا ہے, آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ سوچیں, فیصلہ لیں. آپ وہاں پہ تیار بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, آپ کاکپٹ کے اندر بیٹھے ہوتے ہیں, آپ نے اڑنا ہوتا ہے سیدھا, اور پھر اڑے پھر پاکستانی طیارے بھی. اور جب پاکستانی طیارے اڑے تو ان کا جو سسٹم تھا انہوں نے ڈیٹیکٹ کر لیا, بھائی پاکستان جو ہے وہ اس وقت جاگ رہا ہے, وہ الرٹ ہے, مقابلہ ہو سکتا ہے. تو اس دوران وہ ویڈیو جو سامنے آئی ہے اس میں لائن آف کنٹرول کے اوپر جیسے پاکستانی طیارے ان کے سامنے آتے ہیں تو وہ اپنا روٹ چینج کر کے واپس وہاں سے بھاگنے پہ مجبور ہوتے ہیں. اور اس کی خبر بھی سامنے آئی کہ کیا ہوا ہے بھائی, ہوا یہ ہے کہ ان کا جو کوڈنگ سسٹم تھا وہ کام ہی نہیں کیا. یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ ہم نے ایسی ٹیکنالوجی سرحدوں کے اوپر لگا دی ہے کہ جو پاکستان کے طیارے ہوں گے ان کی جو جتنی انٹرنل کراسپونڈنس ہو رہی ہوگی تو وہ اس کو جام کر دے گی, اور وہ ان کی آپس میں کوآرڈینیشن ختم ہو جائے گی, اور وہ ادھر ادھر ہو جائیں گے, اور ہمیں بہت آسان ہو جائے گا. یہ ایک ہوتی ہے ٹیکٹس ہوتی ہے ڈیسیو کرنے کی, لیکن وہ پاکستان کا تو نہیں کر سکے, ان کا اپنا بہرحال ہو گیا. ایک اور خبر ہے, مودی نے خط لکھا تھا کہ IMF جو ہے وہ پاکستان کا جو لون ہے اس کے اوپر نظر ثانی کرے. ایک طرف انہوں نے لون بند کرنے کی کوشش کی, پانی بند کرنے کی کوشش کی, کہا گیا کہ ہم ایک فل فلیج کائنیٹک آپریشن لانچ کریں گے. آج 10 دن ہو گئے ان کو گھسنے کا موقع نہیں مل رہا, پوری کوشش کر رہے ہیں لیکن ان کو موقع نہیں مل رہا. اور اب یہ خبر آ رہی ہے جی کہ IMF's انڈین ایگزیکٹو ڈائریکٹر فائرڈ ود امیڈیٹ افیکٹ سیز گورنمنٹ, یعنی کہ جو کرنے جا رہے تھے, جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر تھا انڈیا کا انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ میں, اس کو فائر کر دیا گیا. جو مودی پاکستان کے پیسے رکوانے کے لیے چلا تھا اس کا اپنا جو ڈائریکٹر ہے بیچارہ, اس کی نوکری ہی چلی گئی ہے. یہ اب خبر سامنے آئی ہے. لائن آف کنٹرول پہ صورتحال بدستور اسی طرح وہاں پہ جو عوام ہے ان کو بھی بتایا گیا کہ آپ نے بھی جاگتے رہنا ہے, اپنا راشن سٹور کر دیں, بنکرز کی طرف جائیں اور الرٹ رہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.